अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद अली बड़ो। आप देख रहे हैं वफा सिंध डिजिटल चैनल। सिंध में जाली नौकरियां निकालने का और अरबों रुपए का बहुत बड़ा स्कैंडल सामने आ गया है। सईद गनी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो वजीर है के खिलाफ कार्रवाई। सिंध में सिक्योरिटी के बहुत बड़े खतरात की घंटी बज चुकी है। करप्शन और परसेंटेज लेने को कानूनी शक्ल दी जाए। जाली नौकरियों का स्कैंडल और अरबों रुपए की करप्शन पर आज बात करने की कोशिश करेंगे। इससे पहले हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहे। नाजरीन, सिंध के अंदर अरबों रुपए का स्कैंडल कोई नई बात नहीं है। 5, 10, 20 अरब के तो कई सौ स्कैंडल हो गए, लेकिन कई 100 अरब रुपए के भी जो केसेस थे आजकल वो खत्म होते जा रहे हैं। लेकिन ये एक अनोखा स्कैंडल है जिसमें 2 डोमिसाइल पर नौकरी करने वाले लोग जो हैं मुसलसल एक पोस्ट पे बैठकर इतना बड़ा गोरख धंधा कर रहे हैं जिनके खिलाफ ना तो सिंध गवर्नमेंट एक्शन लेती है, ना तो करप्शन के खिलाफ काम करने वाले इदारे एक्शन लेते हैं। कई केसेस बनाए गए, लेकिन उस केसेस में से एक केस भी ऐसा नहीं है जिसको पाए तकमील तक पहुंचाया गया। सईद गनी जो कि मिनिस्टर लेबर है, सईद गनी के लिए मशहूर है कि उसके काम करने का एक अपना अंदाज है और वो करप्शन वाले मामलात में मोहतात रहकर काम करते हैं। लेकिन ये दूसरी मर्तबा उनके महकमे में, महकमा लेबर वर्कर्स वेलफेयर बोर्ड में अरबों रुपए का स्कैंडल सामने आया है। सईद गनी ने कई इंक्वायरियां करवाई, अफसरान तब्दील करवाए, लेकिन इन इंक्वायरीज का हुआ क्या? कुछ भी नहीं हुआ। ऐसा ही स्कैंडल वर्कर्स वेलफेयर बोर्ड में बैठी हुई शैला के डीजी है। वर्कर्स वेलफेयर बोर्ड में जो कि 15 साल से डीजी के ओहदे पर काम कर रहे हैं, जिन मोहतरमा का नाम है शैला काशिफ। शैला काशिफ के ऊपर कई इल्जामात थे, कई केसेस हुए, जिनमें यह केस भी था कि शैला काशिफ जो है उनके पास 2 डोमिसाइल थे। पहले टेक्सला का डोमिसाइल था यानी पंजाब का, उस डोमिसाइल पे भी वो नौकरी कर चुकी है पंजाब के अंदर। फिर वो सिंध में नई अपॉइंटमेंट हुई उनकी और सिंध के अंदर उन्होंने सिंध का औरंगी टाउन का डोमिसाइल बना लिया। लेकिन आज तक 17-18 साल से अफसरान की नजर वहां तक क्यों नहीं गई? इदारों ने जांच पड़ताल क्यों नहीं की? एक बहुत बड़ा सवाल है। शैला काशिफ के ऊपर यह भी इल्जाम लगाया गया है कि शैला काशिफ ने कुछ दिन पहले वर्कर्स वेलफेयर बोर्ड में एक टेंडर करवाया जो कि सफाई और झाड़ू खरीदने और दिगर उसमें जो फिनाइल वगैरह थी, जो कि 5 या 10 कमरों पे मुश्तमिल है ऑफिस उनकी, उसके लिए 5 करोड़ का झाड़ू और फिनाइल लिया गया। शैला काशिफ के लिए कहा जा रहा है जब उनसे मौकूफ लेने की कोशिश की जाती है तो वो नंबर ब्लॉक लिस्ट कर देती है या तो कोई रिप्लाई नहीं करती क्योंकि वो मौकूफ देना नहीं चाहती। राय ने दावा किया है कि शैला काशिफ जो कि 5 करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट दिया गया वो उनका करीबी रिश्तेदार है, उनको 5 करोड़ का ठेका दिया गया। वैसे तो वर्कर्स वेलफेयर बोर्ड में 1 साल के अंदर 15 अरब से ज्यादा की खुर्द-बुर्द की गई है, जिसमें वर्क्स के काम भी है, जिसमें खरीदारी भी है, जिसमें फर्नीचर भी है। मैंने कहा कि सिंध में सिक्योरिटी खदशात बढ़ गए हैं तो आपको हैरत लगती होगी, तो मैं आपको बता देता हूं कि वर्कर्स वेलफेयर बोर्ड के अंदर 10 करोड़ का 1 साल की सिक्योरिटी कंपनी को ठेका दिया गया। उसमें एक ही कंपनी ने पार्टिसिपेट किया और एक ही कंपनी को क्लियर करार देकर 10 करोड़ की सिक्योरिटी गार्ड कंपनीज को 10 करोड़ रुपए दिए गए। वर्कर वेलफेयर बोर्ड जो इदारा है
وہ مزدوروں کا پیسہ ہوتا ہے، وہ فیکٹریز سے پیسہ آتا ہے جو کہ مزدوروں کے فلاح بہبود کے لیے کام کیا جاتا ہے، مزدوروں کی کالونیاں ہیں، مزدوروں کے اسکولز ہیں، مزدوروں کے 2 کالجز ہیں جن میں ان کے بچے پڑھتے ہیں، ان کے لیے یہ پیسے خرچ ہونے چاہیے، لیکن بدقسمتی سے یہ پیسے کئی سالوں سے افسران کے جیبوں میں جا رہے ہیں، جو کہ آج تک خربوں روپے کی انکوائریز بن چکی ہیں، جو کہ ایک بھی انکوائری پائے تکمیل تک نہیں پہنچ رہی۔ شیلا کاشف جو کہ 18 سال سے ڈی جی اور ڈائریکٹر کے عہدے پہ فائز ہے، آج تک اس کے خلاف کوئی بھی انکوائری کمپلیٹ نہیں ہو سکی ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ سعید غنی کی طرف سے ابھی بھی ایک انکوائری کا آغاز کروایا گیا، جو سابقہ سیکریٹری لیبر اور ورکر ویلفیئر بورڈ تھے رفیق احمد قریشی، جو آج کل لوکل گورنمنٹ میں سیکریٹری تعینات ہیں، ان کے خلاف اور کئی افسران ہیں جن کے خلاف سعید غنی نے انکوائری کا آغاز کروایا تھا، لیکن وہ ابھی تک انکوائری پائے تکمیل تک نہیں پہنچی ہے۔ دوسرا انکشاف یہ کیا گیا ہے، ورکر ویلفیئر بورڈ کے ذرائع نے دعویٰ کی ہے کہ ورکر ویلفیئر بورڈ کے اندر 200 سے 300 نوکریاں نکالی جا رہی ہیں، جو کہ بغیر اسٹار اور بغیر کسی ریکوائرمنٹ کے جیسے پہلے کی گئی تھی وہ فلفل کی جائیں گی۔ شیلا کاشف کو یہ ٹاسک دیا گیا ہے، ایک پرائیویٹ سیکریٹری ہیں ان کی طرف سے، کہ آپ جو ہے 200 سے 300 آرڈر نکالیں، پھر آپ کی جو انکوائریز چل رہی ہیں اس میں آپ کی مدد کی جا سکتی ہے، اور اس پہ بھرپور کام شروع کیا گیا ہے، جو کہ آنے والے دنوں میں یہ اسکینڈل بھی سامنے آ رہا ہے کہ سندھ کے نوجوان بے روزگار ہو کر گھوم رہے ہیں، اور یہاں پہ جعلی طریقے سے نوکریوں کی بنٹر بانٹ ہو رہی ہے۔ ناظرین، ورکر ویلفیئر بورڈ کے ذرائع نے دعویٰ کیا ہے کہ ان کے پاس جو ہے ٹوٹلی 20 اسکولز ہیں اور 2 کالجز ہیں۔ اگر 2-2 3-3 جو ہیں 4-4 بھی اگر گارڈ ایک اسکول یا کالج میں لگائے جائے سیکورٹی کے، پھر بھی ان کے 3 کروڑ روپے سالانہ بنے گے، 35 سے 40 ہزار روپیہ اگر فی جو ہے گارڈ کی تنخواہ ہو۔ لیکن یہاں پہ 10 کروڑ کا جو بہت بڑا اسکینڈل ہے، اس میں کہا جا رہا ہے کہ کمیشن لی گئی، اس میں 5 سے 6 افسران ملوث ہیں جن کے خلاف انکوائری بھی کی گئی ہے، لیکن ان کے خلاف کاروائی جو ہے وہ رکوائی گئی ہے، کاروائی نہیں کی جاتی۔ ایک طرف پاکستان پیپلز پارٹی مزدوروں کی، ہاریوں کی، کسانوں کی دعویٰ کرتی ہے، دوسری طرف جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے حکومت کے اندر اربوں روپے کا اسکینڈل آ رہا ہے، لیکن کوئی بھی کاروائی کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ناظرین، سندھ میں ویسے تو کرپشن کوئی نیا معاملہ نہیں ہے، اگر پاکستان پیپلز پارٹی یا سندھ حکومت سمجھتی ہے کہ کرپشن اور کمیشن لینا جائز ہے تو اس کو ایک بل پاس کر کے قانونی شکل دی جائے۔ باقی جو سندھ کے لوگوں کے ساتھ مسلسل کھلواڑ کیا جا رہا ہے، اور ان افسران کے خلاف جو کہ غیر قانونی بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے خلاف پیچھے آخرکار کس کا ہاتھ ہے یہ کون بتائے گا، اور ان کے خلاف کاروائی کون کرے گا۔ ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی کچھ۔ امید کرتے ہیں کہ ہمارا پروگرام آپ کو پسند آئے گا۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ سیکشن میں اپنے رائے سے آغاز ضرور کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو۔ ہمیں دیجیے اجازت، کسی اور ہم بات کرنے تک اللہ بھائی۔